Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My dear brothers and sisters, hope so will be fine inshallah. Welcome back to another episode of पर्दा उठाओ. आजकल हमारे मुसलमान जज्बाती मुसलमान उन्हें नॉलेज नहीं होता अबाउट इस्लाम, बिकॉज उन्हें शुरू से ही मना किया जाता है कि कुरान मजीद को तर्जुमे से ना पढ़ना वरना तुम गुमराह हो जाओगे. अस्तगफिरुल्लाह. वो ICS, वो डॉक्टरिंग, वो इंजीनियरिंग, हर एक शोबे के इतनी मोटी किताबें पढ़ लेते हैं, लेकिन वो कुरानिक अरबिक वो सीखने के लिए तैयार नहीं होते, बिकॉज टाइम वेस्ट होता है. वो किताब जो हुदन लिन्नास थी, लोग उसे सीखने के लिए तैयार नहीं. मौलवी से कहता है कि ये आपके लिए नहीं है, ये हमारे लिए उतरी है, ये आप इसे तर्जुमे से पढ़ेंगे तो आप नऊज़ुबिल्लाह गुमराह हो जाओगे. आप तर्जुमे से पढ़ेंगे तो आपके लिए गुमराही के रास्ते अस्तगफिरुल्लाह खुलेंगे. कल लाहौर में एक सानेहा होने से बच गया है. लाहौर में एक खातून जो कि एक लिबास उन्होंने पहना हुआ था जिस पर खतातियां अरबी कैलीग्राफी लिखी हुई थी, तो उस लिबास को देखकर कुछ लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि नाउज़ुबिल्लाह ये कुरान मजीद की बेहुरमती है, ये हमारे कुरान की बेहुरमती की जा रही है, इसने कुरानी आयात को लिखकर पहना हुआ है. जैसे कि मेरे पीछे बैकग्राउंड लगा हुआ है, कोई जहालत का हमारा यही कहेगा कि ये नाउज़ुबिल्लाह कुरान की बेहुरमती हो रही है, लेकिन ये तो अरबी कैलीग्राफी खताती है जो कि कुछ थोड़े बहुत डिजाइन बनते हैं. कुरान का तो इससे कोई ताल्लुक ही नहीं है, दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है. मुझसे भी बहुत से लोगों ने पूछा कि व्हाट इज दिस, ये क्या है, आपने नाउज़ुबिल्लाह कुरान की बेहुरमती कर रहे हैं. तो ये जहालत के हमारे लोग कुछ ऐसे ही सवाल करते हैं जिन्हें इल्म नहीं होता अबाउट इस्लाम, बिकॉज उन्हें शुरू से ही यही बताया गया है कि अरबिक को पढ़ना ही नहीं, कुरान को पढ़ना ही नहीं है, वरना तुम गुमराह हो जाओगे. हमारे बरसगीर पाक व हिंद में और खास करके पाकिस्तान में अकीदत के नाम पर जहालत, मजहबी दुकानदारों ने अवाम के जज्बात के साथ खेलकर उनकी मेंटालिटी ऐसी बना दी हुई है. उन्हें शुरू से यही बताया गया कि अगर किसी ने अरबिक लिखी हुई है तो वो कुरान ही है, कुरान के अलावा अरबिक है ही नहीं, अरबिक लैंग्वेज ही नहीं है. और जहाँ भी कोई ऐसा मामला हो, मरने मारने से कोई गुरेज नहीं करना. मैं बदल सिस्टर, कल जब लाहौर की ये लड़की कैफे थी या कोई शॉप थी वहाँ गई तो मजहबी गुंडों ने उसके आकर उसको घेरना शुरू कर दिया कि ये तुम क्या कर रही है, उसका कत्ल. पीछे से आवाजें आ रही है कि हम तुम्हें कत्ल कर देंगे, हम तुम्हारे साथ ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे. वो लड़की बेचारी डर के मारे वहाँ बैठी हुई है. जब ये सब कुछ हंगामा इकट्ठा हुआ ना, जब भीड़ इकट्ठी होना शुरू हो गई तो उसके बाद पुलिस आ गई. तो पुलिस की मौजूदगी में भी लोग ऐसे ही कह रहे हैं कि हम तुम्हें कत्ल कर देंगे. मैंने इसे बोला मैंने इसे कि इस औरत ने कुरान को हम तुम्हें जान से मार देंगे, बिकॉज लोगों के मुताबिक तो यही था कि वो गुस्ताखी कर रही है, वो कुरान की गुस्ताखी कर रही है, उसने कुरान मजीद की बेहुरमती की है. तो पुलिस की मौजूदगी में भी सब लोग यही कह रहे थे कि हमने तुम्हें जनाब कत्ल कर देना, हमने तुम्हें छोड़ना ही नहीं, तुमने हमारे कुरान की बेहुरमती की है. लेकिन वहाँ ASP शहर बानो आ गई और उन्होंने बहुत ही सेंसिबल तरीके से उस झुंड को, उस भीड़ को मैनेज किया. और आगे आप उनकी वीडियो देखेंगे उन्होंने कैसे उस लड़की को वहाँ से बुर्का पहनाया, अबाया पहनाया और वहाँ से लेकर चली गई. हम लोग इधर DSP के साथ सर्व कर रहे हैं, किसी को कोई शिकायत नहीं आई. इस तरह के वाकयात हमने 3 पूरे निभाए हैं. आप लोग को हम पे पूरा ट्रस्ट होना चाहिए. हमने शहर बानो का इंटरव्यू देखा, BBC वालों ने उसका इंटरव्यू रिकॉर्ड किया, तो उन्होंने बताया कि मैंने उस लड़की को यही कहा कि आप अबाया पहने, या लोगों ने यह कहा कि इसको उतारें इनके ऊपर को और अबाया पहन लें. तो ASP बहनों की एक नाइस बात थी कि उन्होंने वहाँ नहीं उतरवाया और कहा कि हम जाकर पुलिस स्टेशन में ये काम सारा मामला करेंगे, और वहाँ से उसको लेकर चली गई. और उसके पीछे से अब यही आवाजें आ रही थी कि गुस्ताख रसूल की एक सदा, सरतान से जुदा, सरतान से जुदा. यही आवाजें आ रही थी. वो कौम जो कहती है कि गुस्ताख रसूल की एक सदा, सरतान से जुदा, सरतान से जुदा. वो कौम जिसे नमाज पढ़ना कबूल नहीं है लेकिन सरतान से जुदा करना कबूल है. वो कौम जिसे कुरान पढ़ना कबूल नहीं है लेकिन कुरान की बेहुरमती पर सरतान से जुदा करना कबूल है. यार, दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताबों में एक कुरान मजीद है, और यही दुनिया की सबसे मजलूम किताब है, जिसे ना समझी से, जिसे बगैर तर्जुमे से, बिकॉज उनको अरबी की नहीं आती, जिसे यही कहा जाता है कि इसको तर्जुमे से ना पढ़ना वरना तुम गुमराह हो जाओगे, ऐसी किताब है. और ये हमारे मौलवी हजरात है. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट उलमा किराम. मैं बात करता हूँ कि मौलवी हैं जिन्होंने कुरान को एज अ फील्ड जो वो इसमें कदम रखते हैं.
بیکاز وہ جو کہانیاں سناتے ہیں اگر وہ ترجمے سے پڑھیں گے وہ تو ساری ایکسپوز ہو جائیں گی، پھر ان کی دکانیں مذہبی دکانیں کیسے چلیں گی۔ بعد میں اس عورت نے آ کر ویڈیو میں معافی مانگی لوگوں سے، آپ یہ ویڈیو دیکھیں۔ السلام علیکم، میں اقرا بازار گئی اور میں نے یہ جو کرتا پہنا تھا یہ میں نے ڈیزائن سمجھ کے لیا ہے، مجھے نہیں پتا تھا اس پہ کچھ اس طرح کا لکھا ہے جس سے لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ شاید کوئی عربی لکھی ہے، اور میری ایسی کوئی نیت نہیں تھی، اور یہ جو بھی ہوا لا علمی میں ہوا ہے، لیکن میں پھر بھی معافی مانگ۔ تو یہ تھی ویڈیو جس میں انہوں نے معافی مانگی۔ کیفے میں یہ سارا معاملہ شروع ہونے سے لے کر تھانے میں جا کر معافی مانگنے تک، یہ سارا معاملہ جو ہوا ہے اس نے تو سوشل میڈیا پر طوفان کھڑا کر دیا کہ وہ یہ کیا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اس عورت نے جو لباس پہنا ہوا تھا کیا واقعی اس میں قرآن کی بے حرمتی ہو رہی ہے؟ تو اس کا بہت لمبا چوڑا کر کے میں جواب نہیں دوں گا، میں سمپل سا آنسر دوں گا کہ نہیں، اس میں کوئی قرآن مجید کی بے حرمتی نہیں ہو رہی۔ ایسا کہ یہ پیچھے عربی کیلیگرافی لکھی ہوئی ہے، اس عورت کے جو وہ کپڑے تھے کلاتھنگ جی اس کے اوپر بھی ڈیزائن بنا ہوا تھا عربی کیلیگرافی کا۔ کیا عربی کوئی لینگویج نہیں ہے؟ میرے بھائی ایسا نہیں ہے، یہ اگر کوئی اسے قرآن سمجھے گا تو یہ صرف گمراہی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں ہے۔ تو اس کے لباس میں ناحرمتی کا ایلیمنٹ تھا ہی نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اسے تقریباً قتل کرنے ہی والے تھے لوگ۔ تو یہ سب جو واقعہ ہوا ہے، اس نے جو لباس پہنا، تھانے لے کر کے معافی منگوائی، مولوی حضرات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بیٹھے ہوئے تھے۔ تو یہاں مجھے جو لطیفہ یاد آتا ہے کہ پاکستانی حضرات سعودی عربیہ کے وہاں عربی لوگ ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے تھے اور پاکستانی کھڑے ہو کر آمین آمین کہہ رہے تھے، بیکاز اس کو عربی لینگویج آتی ہی نہیں تھی۔ یہی سیم سچویشن پاکستان میں لاہور کے شہر تھرا میں بن کہ سب لوگ، اس نے کوئی ڈیزائن پہنا ہوا تھا اور وہ اسے قرآن کے زمرے میں لے کر، جیسے وہ آمین کہہ رہا تھا، یہ اسے قرآن کے زمرے میں لے کر جب اسے گستاخ رسول ڈکلیئر کر رہی ہے، گستاخ قرآن ڈکلیئر کر رہے ہیں، قرآن کی بے حرمتی کر رہی ہے اس لڑکی نے تو اسے جب وہ سرزد سے جدا کیا جائے۔ تو میں ایک اور اس پر سوال اٹھتا ہے کہ جب شیر بانو اس کو لے کر جا رہی تھی نا، تو وہاں ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ پیچھے سے نعروں کی آوازیں آنے کے گل کی گستاخ رسول کی ایک صدا سرطان سے جدا۔ میرے بھائی پہلے آپ یہ تو فائنڈ کر لیں کہ اس نے گستاخی کی کون سی ہے، اس نے قرآن کی ہے، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، یا اس نے کوئی یو گستاخی کی ہے؟ آپ کو یہی ڈیفائن نہیں ہو رہا، آپ کو یہی پتہ ہی نہیں چل رہا کہ اس نے گستاخی کی کون سی، اور آپ نعرے پیچھے سے کوئی اور لگا رہی ہو۔ یہیں سے اس عوام کے ساتھ کھیلنے والے جذباتی لوگ، مولوی اور جہالت کے مارے لوگ، جنہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ کیا ہے، عربک ہم نے سیکھنی ہے کہ نہیں سیکھ، وہ یہ کر رہے ہیں اور قانون اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں۔ پاکستانیوں کی جو وہ ان پڑھی، پاکستانیوں کی جہالت یہاں سے پتہ چل جاتی ہے کہ وہ انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ لکھا کیا ہوا، اس کا مطلب کیا ہے، اور اتنے سارے لوگوں میں سے کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس نے کیا لکھا ہوا ہے۔ مائی ڈیئر برادر سسٹر، یہ ہمارے اخلاق، ہماری شریعت کا تقاضا ہے کہ ہم ہر عمل سوچ سمجھ کر کریں۔ سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ ہمیں سوچ سمجھ کر عمل کرنے کا حکم دیتا ہے، لیکن یہ مذہب کے نام پر، عقیدت کے نام پر، جذباتیت کے نام پر، محبت کے نام پر، حرمت کے نام پر سرطان سے جدا کرنے والے یہ لوگ نہ تو عقیدت کے احترام سے واقف ہے، نہ اس کے آداب، نہ اس کے الفاظ سے جو ہے وہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے، اسے واقف ہی نہیں ہے، اور نہ ہی شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے واقف ہے، اور نہ ہی عقیدے کی حدود سے واقف ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے لیے ہمیں پڑھنے کی، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔